अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं समर अब्बास। नाजरीन, आज बहुत अहम डेवलपमेंट है और वो ये है कि उज़ैर बलोच से मुतल्लिक एक अहम JIT रिपोर्ट जो कि बड़े अरसे से जिसका चर्चा था, जिक्र था, आज वो सिंध हुकूमत ने जारी कर दी है होम डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर। इस रिपोर्ट में काफ़ी अहम इंकशाफात किए गए हैं। ये वो रिपोर्ट है जिसका जिक्र रहा काफ़ी ज़्यादा। मैं इस वीलॉग में आपको कुछ अहम इस रिपोर्ट की जो समरी आपके सामने रखूंगा ताकि मुख्तसर वक्त में आपको पता लग जाए इस रिपोर्ट के अंदर क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे पहले तो मैं आपके साथ इसकी फाइंडिंग्स शेयर करता हूं कि रिपोर्ट ने किन नताइज पे ये रिपोर्ट पहुंची है, उज़ैर बलोच से मुतल्लिक क्या क्या इंकशाफात सामने आए हैं। सबसे पहले तो रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है, बल्कि कुछ चीज़ें पहले आ भी चुकी है, सामने कुछ मजीद सामने आई हैं कि उज़ैर बलोच टारगेट किलिंग और मासूम शहरियों के सियासी बुनियादों पर कत्ल में मुलविस रहा। सिर्फ सियासी नहीं बल्कि लसानी बुनियादों पर भी इसने लोगों को मर्डर किया है। उज़ैर बलोच पुलिस और रेंजर्स एहलकारों के कत्ल का भी जिम्मेदार है। टोटल 198 अफराद को इसने कत्ल किया या करवाया। उज़ैर बलोच ने ब्लैक मनी के जरिए पाकिस्तान और दुबई में जायदादें बनाई और उज़ैर बलोच ने पीपल्स अमन कमेटी के जरिए लियारी को ज़ाती रियासत बनाए रखा। यानी लियारी में कोई रियासत की अमलदारी नहीं थी, उज़ैर बलोच का राज चलता था। उज़ैर बलोच चाइना कटिंग, भत्ता और मनशियात फरोशी में मुलविस रहा। उज़ैर बलोच जासूसी और गैर मुल्की एजेंट्स को खुफिया मालूमात फ्राहम करता रहा और इसी जुर्म में उसे 12 साल कैद की सज़ा भी हुई है। अब नाजरीन, इसमें एक और जो अहम इंकशाफ हुआ है वो है लियारी में उज़ैर बलोच अपनी मर्ज़ी से SHOs के तकर्रर और तबादले करवाता था। अपनी मर्ज़ी के तकर्रर तबादले होते थे उज़ैर बलोच की मर्ज़ी के, वहाँ पे लोग लगते थे। यहाँ पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस नाजरीन आपको नज़र आता है कि उज़ैर बलोच जो जिसकी कोई हैसियत नहीं है सरकारी मशीनरी के अंदर, उसके कहने पे कैसे SHOs तब्दील होते रहे, उसकी मर्ज़ी के SHOs मुख्तलिफ थानों में उनका तकर्रर होता रहा। और इस रिपोर्ट में कुछ दीगर अहम चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस रिपोर्ट के अंदर यह है, जो सबसे इंपॉर्टेंट, वो अली ज़ैदी की तरफ से पार्लियामेंट में फ्लोर ऑफ द हाउस पे एक दावा किया गया कि इसमें आसिफ अली ज़रदारी का जिक्र है, इसमें फरियाद तारपुर का जिक्र है, इसमें अब्दुल कादिर पटेल और दीगर पीपल्स पार्टी के सीनियर क़यादत का जिक्र है। तो नाजरीन, इस पूरी रिपोर्ट का जो मैंने जायज़ा लिया है, इस रिपोर्ट के अंदर कहीं भी आसिफ अली ज़रदारी, फरियाद तारपुर, अब्दुल कादिर पटेल या पीपल्स पार्टी के किसी सीनियर रहनुमा का जिक्र नहीं है। हाँ, आपको इसमें लिंक्स नज़र आते हैं जो उस वक्त के वज़ीर दाखिला थे जुल्फ़िकार मिर्ज़ा, उनके साथ उज़ैर बलोच के काफ़ी गहरे ताल्लुकात बीच में नज़र आ रहे हैं। उनके बयानात भी रिकॉर्ड पे मौजूद हैं कि वो किस तरह से उज़ैर बलोच को सपोर्ट करते रहे हैं। और इस रिपोर्ट में नाजरीन एक तो इंट्रोडक्शन है, उज़ैर बलोच कौन था, इसने कैसे मर्डर शुरू किया। तो उज़ैर बलोच जो है, इसने अपने वालिद फैज़ मोहम्मद बलोच का जो कत्ल हुआ था, उस कत्ल का बदला लेने के लिए उज़ैर बलोच एक ट्रांसपोर्टर था, वहाँ से ये क्रिमिनल बन गया। फिर इस रिपोर्ट में मज़ीद जो चीज़ें सामने आई हैं, इसकी फैमिली के बारे में बताया गया है, इसका बैकग्राउंड बताया गया है और फिर इसके दोस्तों के नाम है। इसमें एक तवील फहरिस्त है इसके दोस्तों की भी। और फिर इसमें इसका जो पर्सनल स्टाफ था, जिसमें तकरीबन कोई 18 से 20 लोग थे, जिसमें वेटर, कुक, स्वीपर, पर्सनल सेक्रेटरी, किचन का बंदा था, गनमैन थे, इसके ड्राइवर, गार्डनर, इसका माली हो गया। और इसमें जो इसकी अर्ली हिस्ट्री है उज़ैर बलोच की, कि इसने स्कूल में पढ़ा ये लियारी में और इसने गवर्नमेंट डिग्री साइंस कॉलेज जो है वहाँ इसने एडमिशन लिया था मैट्रिकुलेशन के बाद, मैट्रिक करने के बाद। फिर ये फेल हो गया, FSC नहीं कर सका। फिर जाके 2003 में इसने प्राइवेट कैंडिडेट के तौर पे इसने FSC की और फिर ये इसने फिर फादर का अपना कारोबार संभाल लिया था 2000 में। और फिर इसने 2006 से 2008 में ये जेल में भी रहा और कराची जेल में। और उसके बाद फिर ये वहाँ से भाग गया ईरान, और ईरान से फिर आगे दुबई। और फिर ये कराची जब वापस आया तो इसने ये 2016 में 30 जनवरी 2016 को इसे दोबारा से हिरासत में ले लिया गया था। ये बलूचिस्तान से कराची में दाखिल हो रहा था। अब इसका जो एक ब्रीफ हिस्ट्री है 2001 से 2013 के दरमियान, 2001 से 2013 के दरमियान की। इसने 2001 में लोकल बॉडी का इलेक्शन भी, यानी बलदियाती इंतखाबात में भी इसने हिस्सा लिया था और ये इलेक्शन हार गया था लियारी के नाजिम का, हबीब हसन, जो कि पीपल्स पार्टी में होता था, उससे। फिर इसका जो फादर है वो ट्रांसपोर्टर था,
फैज़ बलोच, फैज़ू मामा उसे कहते थे, जिसे किडनैप किया गया और फिर कत्ल कर दिया गया अरशद पप्पू की तरफ से 2003 में। नाज़रीन, ये वो नुकता है 2003 में जब अरशद पप्पू ग्रुप की तरफ से उज़ैर बलोच के वालिद को कत्ल किया गया, उसका इंतकाम लेने के लिए उज़ैर बलोच जो है, इसने फिर रहमान डकैत का जो गैंग था उसका ये हिस्सा बन गया। उसके बाद फिर ये 2003 में गिरफ़्तार होता है सजावल से, ठट्ठा से, और इसको जो शहीद असलम चौधरी जो एसपी थे उन्होंने इसे गिरफ़्तार किया था। फिर बाद में ये रिहा हो गया और फिर ये एब्सकॉर्डर हो गया। फिर ये जिस तरह मैंने बताया पहले कि मुल्क से बाहर चला गया था। इस उज़ैर बलोच का नाज़रीन जो है ये रहमान डकैत का जो कत्ल हुआ था इनकाउंटर में 2008 में, उसके बाद उज़ैर बलोच जो है इसने पीपल्स अमन कमेटी जो है वो इसने टेक ओवर की और पूरे इलाके का ये बड़ा डॉन बन गया, पूरे गैंग का ये सरबरा बन गया था 2008 में। फिर इसने अपनी क्रिमिनल एक्टिविटी जारी रखी, गैंग वार के अंदर ये मुलविस रहा, और अरशद पप्पू जिसने इसके वालिद को कत्ल किया था उसके ख़िलाफ़ और गफ़ार ज़िक्री ग्रुप्स के ख़िलाफ़, और इसी में फिर जाके इसने आगे एमकेएम के टारगेट किलर्स थे उनको भी इसने मारा, बहुत सारों को इसने कत्ल किया। और फिर जब 2012 में एक ऑपरेशन लॉन्च हुआ था कराची में, उसके बाद 2012 के बाद एक ऑपरेशन हुआ कराची में लियारी के इलाके में, जो पीपल्स अमन कमेटी है उसके ख़िलाफ़, लेकिन उसमें जो चील चौक है उससे आगे पुलिस नहीं जा सकी थी। फिर इस रिपोर्ट में नाज़रीन जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं कि मार्च 2013 में इसने जाके अपने वालिद का इंतकाम लिया था। अरशद पप्पू को इसने कत्ल कर दिया था जो गैंगस्टर्स था, और फिर उसके बाद जो उज़ैर बलोच है वो अनडिस्प्यूटेड यानी कि पूरे लियारी के तमाम गैंग्स का वो किंग बन गया। ये वो 2013 का वक्त था जब पूरे लियारी का ये किंग बन गया था। और फिर इसमें फिर दोबारा से ग्रुपिंग हो गई थी और एक और ग्रुप इसमें से निकल गया था, बाबा लाडला वगैरह इसमें अलग हो गए थे, उन्होंने अपना ग्रुप अलग बना लिया था। फिर नाजरीन उज़ैर बलोच जो है इसने कन्फेस किया है, जिस तरह मैंने बताया कि 198 इसने कत्ल किए हैं, और इसमें गैंग वार्स वगैरह हैं, पॉलिटिकली मोटिवेटेड बहुत सारे कत्ल हैं इसमें। फिर इसने लसानी बुनियादों पे लोगों के कत्ल किए हैं, और इसमें फिर आगे जो रिपोर्ट है इसमें कुछ इसकी मज़ीद डिटेल्स शेयर की गई है कि किन किन लोगों के ख़िलाफ़ इसने किया, क्या क्या इसके पास असलहा था, कितने कितने लोग थे इसके पास, बड़ी अहम तफसीलात हैं। फिर इसमें इसने जो कत्ल किए नाज़रीन उसकी डिटेल्स दी गई है रिपोर्ट में कि इसने रज़ाक कमांडो के जलील ब्रदर ऑफ रज़ाक कमांडो एक पुलिस वाला था, उसके भाई को इसने कत्ल किया। फिर इसने नाजरीन इसमें 11 बंदे कत्ल किए थे शेरशाह के इलाके में कबाड़ी मार्केट के पास, और ये सिंपथाइज़र थे एमकेएम के, इसलिए इन बंदों को कत्ल किया गया था। एमकेएम के साथ इनके अच्छे ताल्लुकात थे, इसमें याद थे। फिर इसने अरशद पप्पू ग्रुप का जो यासिर बलोच था उसका इसने मर्डर किया था, और ये भी इसने अपने वालिद का इंतकाम लेने के लिए किया था। फिर इसने एक जेल वार्डन था लाला अमीन और उसके 3 साथी थे, उनको इसलिए कत्ल किया था कि जब पहले उज़ैर बलोच जब गिरफ़्तार हुआ था 2006 में, उस वक़्त ये बताया जाता है कि लाला अमीन ने इसके साथ मिसबिहेव किया था जेल के अंदर, इसलिए लाला अमीन को इसने धोखे से बुला के कत्ल कर दिया था, और दीगर पुलिस वाले भी उसके साथ थे, उन्हें भी इसने कत्ल किया। और फिर इसने जी आमिर उर्फ अंडा, ये एक्टिविस्ट था, एक पॉलिटिकल पार्टी एमकेएम का था ये, उसको इसने कत्ल किया। फिर इसने मलिक मोहम्मद ख़ान नायब नाजिम लियारी टाउन था, उसको इसने कत्ल किया। और फिर उसके बाद इसने एक कत्ल किया था जी शहजाद चार्ली था, उसके कोई मज़ीद उसके दोस्त थे, उन्हें कत्ल किया इसने। यानी कि एक लंबी दास्तान है कत्ल गारत की, और कोई इससे रोक टोक नहीं थी, ये बंदे मारता चला गया। और एक इंतहाई अफसोसनाक और बहुत ही वहशियाना इसने कत्ल किए थे, वो था जी हाजी असलम, और उसके 4 बंदे थे जिन्हें इसने ये इंकशाफ किया कि 2012 में इसने हाजी असलम और उसके 2 बेटों और 2 मज़ीद कोई अननोन लोग थे लियारी में, और इसने ये टू हिज
حنیف بلوچ کا انتقام لینے کے لیے اس نے ان کو دیے گئے تھے. اس کو بابا لاڈلا گروپ کی طرف سے اس کے پاس آئے تھے اور اس نے ان بندوں کو قتل کر کے ان بندوں کی ڈیڈ باڈیز جو ہیں ان نون پلیس پہ اس نے ان کو دفن کیا. ایک اور مرڈر تھا ناظرین, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. بڑا وہ افسوسناک تھا کہ جہاں اس نے بندوں کو قتل کر کے ان کی لاشوں کو اس نے گٹر میں پھینک دیا تھا. وہ یہ ہے. اس کے بعد ہے ارشد پپو, یاسر عرفات اور شیرا پٹھان. یہ ایک 2017 مارچ 2013 کو اس نے مرڈر کیا ہے اور اپنے فادر کا, اپنے والد کا بدلہ لینے کے لیے. یہ جو ارشد پپو گروپ کے بندے تھے اور اس نے یہ جو مرڈر تھا ناظرین, اس نے پولیس والوں کے ساتھ اس میں پولیس انسپیکٹر یوسف بلوچ بھی اس کے ساتھ تھا, ایس ایچ او جاوید بلوچ بھی اس کے ساتھ تھا, انسپیکٹر چاند خان نیازی اس کے ساتھ تھا, گینگسٹر شبیر اس کے ساتھ تھا پی ایس ایف کا, فیصل پٹھان, بابا لاڈلا, ثاقب باکسر, کیپٹن نثاری, ظہیر, زبیر, زاہد, مختلف نام ہیں. اس نے کڈنیپ کیے اور ان بندوں کو پھر کڈنیپ کرنے کے بعد اس نے پولیس موبائل جو ہے وہ ارینج کی یوسف بلوچ نے, اور اس میں جو ہے اس نے ان بندوں کو شفٹ کیا تھا آدم ٹی گوڈاؤن کے اندر شفٹ کیا, اور وہاں جا کے اس نے ان بندوں کو بڑے وحشیانہ انداز میں قتل کیا تھا. اور ان بندوں کی ڈیڈ باڈی, یہ کوئی 15 سے 20 بندے تھے, ان کی ڈیڈ باڈیز کو, ان کی لاشوں کو قتل کرنے کے بعد عزیر بلوچ نے جلا دیا, اور جلانے کے بعد ان لاشوں کو اس نے گٹر میں پھینک دیا تھا. یہ اس طرح کے وحشیانہ جرائم ہوتے رہے ہیں کراچی کے اندر. پھر اس نے ایک پولیس کانسٹیبل شجاع شاہ کو قتل کیا, پولیس کانسٹیبل طفیل احمد کو, پولیس کانسٹیبل راج محمد کو, حوالدار منیر اور حوالدار اعجاز پاک رینجرز کے تھے, یہ اس نے MKM کے کھاتے میں ڈال دیے تھے, بعد میں اس کے اپنے نام پہ نکلے. پھر چاچا خالق ایکس کانسٹیبل PPP, اس کو اس نے مارا. یعنی بہت سارے, ایک لمبی طویل فہرست ہے جن لوگوں کو اس نے مرڈر کیے ہیں. اور مختلف پولیس اسٹیشنز ہیں. اس عزیر بلوچ کے کچھ گینگسٹرز تھے جن کے جوئے کے اڈے پہ جب پولیس نے چھاپا مارا تو اس نے مختلف پولیس اسٹیشنز جو ہیں ان پہ پورا اس نے ہلا بول دیا تھا. پولیس وینز جلا دی تھیں, اس نے APC جلا دی تھی اور تھانوں کو نقصان پہنچایا تھا. کرری تھانہ جو ہے بغدادی, یہ اس نے جلا دیے تھے, یعنی کہ یہاں پہ پولیس کی APC جلا دی تھی, تھانوں کو شدید نقصان پہنچایا تھا. اور پھر اس نے چاکی واڑہ پولیس اسٹیشن ہے اس کو اس نے اٹیک کیا اس پہ. یعنی کہ اتنی بےرحمی سے, اتنی آزادی کے ساتھ عزیر بلوچ جو ہے یہ کراچی کے اندر جرائم کرتا رہا ہے, اور پولیس جو ہے وہ خاموش تماشائی بنی رہی ہے, بلکہ پولیس کی اس کو پشت پناہی, خاموش تماشائی رہنا پھر بھی اور بات ہوتی ہے, یہاں پولیس کی اس کو باقاعدہ پشت پناہی اور سپورٹ حاصل رہی ہے. اور ناظرین صرف پولیس نہیں بلکہ جو اہم لوگ تھے, اہم حکام تھے بیٹھے اس وقت کے, ہوم سیکرٹری تھے, ہوم منسٹر تھے مرزا صاحب جو تھے, ان کو پوری سپورٹ حاصل تھی. اور اس میں جو آ رہا ہے معاملہ, بہت سارے لوگ ہیں پولیس اہلکار جس طرح میں نے ذکر کیا, ان کے تقرر و تبادلے خود عزیر بلوچ کی مرضی سے ہوتے رہے ہیں. اور اس میں ذوالفقار مرزا کی پوری سپورٹ حاصل رہی ہے. اس کے بیانات آپ سنیں ذوالفقار مرزا کے تو وہ عزیر بلوچ کے حق میں آپ کو نظر آتے ہیں. پھر یہ انسپیکٹر امتیاز نیازی جن کا میں نے ذکر بھی کیا کہ ان کی مدد سے اس نے کچھ بندے قتل کیے تھے, انسپیکٹر بابر امید, انسپیکٹر ثناء اللہ, ملک یعقوب, یہ تمام وہ سب انسپیکٹرز اور انسپیکٹرز ہیں جن کو عزیر بلوچ اپنی مرضی سے بغدادی تھانہ ہو گیا, چاکی واڑہ تھانہ ہو گیا, کرری تھانہ ہو گیا, سپر مارکیٹ تھانہ ہو گیا, ان تھانوں میں وہ اپنی مرضی سے ان کی تقرر اور تبادلے کرواتا رہا. اور پھر اس نے ناظرین جو ایک تھا جی ایڈمنسٹریٹر لیاری تھا مشتاق رئیسی, اس کا تقرر اس نے کروایا تھا, اور اس سے یہ 2 لاکھ روپے فی مہینہ, ہر مہینے 2 لاکھ روپے اس سے یہ بھتہ لیتا تھا. پھر 15 ملین جو ہیں یہ لیتا رہا ہے, 1.5 کروڑ روپے یہ بھتہ اس نے حاصل کیا ہے. پلاسٹک مٹیریل وغیرہ اور دیگر چیزوں کے جو ٹھیکے تھے, یہ چیزیں چھینی جاتی تھی مختلف لوگوں سے, وہاں سے اس کو بندے فراہم کرتے تھے, اس کے گینگز جو ہیں. پھر 50 لاکھ روپے بھتہ اس کو جو ہے وہ پیر پگاڑا گروپ کا ایک بندہ تھا سمر علی شاہ, اس کا بنگلہ اس نے کچھ بندوں سے لے کے, لینڈ گریبر سے لے کے اس کو دیا تھا, اور پیر پگاڑا صاحب کے بندے سے اس نے 50 لاکھ روپے لیے تھے.
پھر 40 لاکھ روپے اس کو بھتہ جو ہے مختلف گوڈاؤنس کے ڈسپیوٹس میں اس کو ملتا رہا ہے، اور پھر 10 لاکھ روپے کا بھتے کا ذکر ہے. یعنی اس کو بھتہ جو ہے وہ فشریز ڈپارٹمنٹ کے تھرو بھی ملتا رہا ہے، سرکاری محکموں کے تھرو بھی. اور عزیر بلوچ جو ہے یہ صرف جب یہ ملک سے باہر چلا گیا تھا، دبئی چلا گیا تھا، وہاں بھی اس کو بھتہ جاتا رہا ہے، وہاں اس کے اکاؤنٹس ہیں، اس کی وائف کے نام پہ اکاؤنٹس ہیں، وہاں اس کو بھتہ جاتا رہا ہے، یہاں سے باقاعدہ باضابطہ طور پر، یہ رکا نہیں ہے سلسلہ. اور پھر اللیگل ویپنز جو ہیں وہ اس کے پاس سے بہت بڑی تعداد میں نکلے تھے. اس کو لائسنسز بھی دیے تھے ذوالفقار مرزا نے، اور بوگس ایرانی پاسپورٹ تھا اس کے پاس. اس کی ایک آنٹی تھیں جو کہ ایران میں رہتی تھی، ان کے بیٹے کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اور ان کے بیٹے کا جو پاسپورٹ تھا، جو ڈومیسائل تھا، اس پہ چونکہ اس وقت تصویر نہیں ہوتی تھی، اس سے اپنی تصویر لگا کے بعد میں اس کے نام پہ یہ مختلف علاقوں میں سفر بھی کرتا رہا. پھر وہاں اس کی ایرانین اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس کی ملاقات ہوئی، اور اس نے ایران کے لیے جاسوسی کرنا بھی شروع کر دی. اس نے اسکیچز وغیرہ بھی، نقشہ جات وغیرہ بھی کچھ پاکستان کی فوج کی انسٹالیشنز کے اس نے ان کے ساتھ شیئر کیے تھے. اور اسی جرم کی پاداش میں اسے وائلیشن آف آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 کی بنیاد پہ اسے 12 سال جو ہے قید کی سزا بھی ہوئی ہے. اور میرے لیے جو اس میں سب سے ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین، وہ ہے یہ جو ورڈ جہاں پہ اس کے لیے یوز ہوا ہے جے آئی ٹی کے اندر. جے آئی ٹی ممبرز unanimously declared accused عزیر علی سردار عزیر جان son of Faiz Mohammad late as black in the light of his criminal history in which he has disclosed his involvement. Furthermore, SSPs of the concerned districts and SSP investigation East, West, Central, South Zone Karachi may be directed to initiate criminal proceedings against the accused and co-accused persons. یعنی کہ اس کو بلیک ٹیررسٹ، جب بلیک کا ورڈ یوز جائے تو پھر تو پھانسی یا سزائے موت سے کم کوئی سزا نہیں ہوتی. ابھی اسے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے تحت اس کو 12 سال قید کی سزا ہوئی ہے. باقی اس کے بہت سنگین اور ہولناک اور خوفناک قسم کے کیسز بنتے ہیں. اور یہ جے آئی ٹی رپورٹ تھی ناظرین، اس میں سگنیچرز موجود ہیں جتنے بھی اس کے ممبرز تھے، جن میں اسپیشل برانچ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہو گیا، سی ٹی ڈی انٹیلیجنس بیورو، آئی بی، آئی ایس آئی، ایم آئی اور پاکستان رینجرز سندھ کے اس میں نمائندے شامل تھے. جے آئی ٹی رپورٹ ان کی طرف سے یہ بنائی گئی ہے اور 35 صفحات پر مشتمل یہ رپورٹ ہے. اب یہ جو رپورٹ ناظرین اب تک سامنے آئی ہے، جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا، اس میں پیپلز پارٹی کی قیادت کی انوالومنٹ کا کہیں پر بھی کوئی بھی ذکر نہیں ہے. اب علی زیدی یہ بلیم کر رہے ہیں کہ اس میں جال سازی کر کے ٹیمپر کر کے یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے سندھ حکومت کی طرف سے. جو اہم چیزیں تھیں، نکات تھے، وہ اس میں سے حذف کر لیے گئے ہیں. حالانکہ یہ رپورٹ جو ہے اس میں سگنیچرز ہیں تمام جتنے بھی جے آئی ٹی کے ممبرز تھے. تو میرے خیال سے مجھے اس میں لگتا نہیں ہے کوئی اس طرح کی فورجری یا اس میں کوئی کسی قسم کی ٹیمپرنگ کی گئی ہو. لیکن اگر ہوئی ہے تو اس کے ثبوت اب علی زیدی پہ بار ہے، انہیں لا کے دینے ہوں گے، یا پھر جو بھی ممبرز ہیں شاید وہ بھی متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے وہ اس کی تفصیلات سامنے لے آئیں. لیکن اب جو 164 کا بیان ہے عزیر بلوچ کا، وہ اس پہ پریس کانفرنس غالباً علی زیدی نے کرنی ہے، اور وہی چیزیں ہیں کہ جس میں 164 کے بیان میں عزیر بلوچ نے آصف علی زرداری سے متعلق کچھ انکشافات کیے ہوئے ہیں، فریاد تالپور سے متعلق انکشافات ہیں. اس میں عبدالقادر پٹیل کا ذکر ہے 164 کے بیان میں، جس میں انہوں نے کہا ہوا کہ آصف علی زرداری کے جو بلاول ہاؤس ہے اس کے قریب جو گھر تھے وہ عزیر بلوچ نے خالی کروائے، اور لوگوں کو بہت کم پیسے دے کے وہ گھر خالی کروائے گئے تھے. اس طرح کی چیزیں ہیں. کچھ شوگر ملز ہیں، ان پہ قبضہ کروایا، وہ بہت اونے پونے داموں لوگوں سے چھین لی گئیں. اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں جن کا 164 کا بیان میں ذکر ہے. لیکن یہ 164 کا جو بیان ہے اس کی حیثیت اس لیے نہیں ہے کہ بعد میں جا کے خود عزیر بلوچ نے اپنے 164 کے بیان کو کنٹیسٹ کر دیا تھا. تو اصل جو چیز ہے وہ جے آئی ٹی رپورٹ ہی ہے جس کی کوئی قانونی حیثیت آج ہے. اس میں پیپلز پارٹی کی قیادت کا ذکر نہیں ہے. ہاں اس وقت کے جو وزیر داخلہ تھے ذوالفقار مرزا، ان کی طرف سے اس میں بہت زیادہ ان کی سپورٹ حاصل رہی ہے عزیر جان بلوچ کو. آج اگر کارروائی ہوتی ہے عزیر بلوچ کے خلاف تو یقینی طور پر ذوالفقار مرزا صاحب کے لیے بھی کافی زیادہ مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ جو دیگر رپورٹ جاری ہوئی ہیں وہ نثار مورائی کی رپورٹ ہے. اس میں بھی بہت سے چشم کشا انکشافات ہیں، اور اس میں بھی زیادہ ذکر نثار مورائی سے زیادہ ذوالفقار مرزا صاحب کا یہ کہ کس طرح سے ایک دوسرے کو ویپنز دیتے رہے، لیتے رہے. اور ساتھ ہی ساتھ اس میں جو دوسری رپورٹ آئی ہے بلدیہ ٹاؤن فیکٹری کی، اس پہ میں الگ سے آپ کے ساتھ تفصیلات شیئر کروں گا کہ وہاں پہ کس شفافیت کے ساتھ شفاقانہ طریقے سے 259 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا. فی الوقت سمر عباس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.